अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं महर टीवी और मैं आपके साथ अब्दुर्रहमान महर दुआ खाना मांगा मंडी लाहौर से। दोस्तों, बहुत ही माजरत के साथ कि कुछ दिन मैं वीडियो नहीं बना सका, मैं किसी काम में मसरूफ़ था। लेकिन इसी दौरान मुझे काफ़ी दोस्तों ने ये रिक्वेस्ट की कि प्यारे भाई आप जो है गुर्दे मसाने की जो पथरी है इसके लिए कोई नुस्खा शेयर करें। तो बस मसरूफियात कुछ ऐसी थी कि मुझे टाइम नहीं मिल सका, लेकिन आपसे मैं अगेन सॉरी करता हूँ और चलते हैं हम अपने नुस्खे की तरफ। तो दोस्तों, नुस्खा और वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। दोस्तों, आज हम बात करेंगे किडनी स्टोन यानी गुर्दे की पथरी के बारे में। तो गुर्दे की पथरी जो दोस्तों होती है, ये इसकी अलामात, इसकी वजूहात, इसकी इकसाम और इसकी ट्रीटमेंट ये सब मुख्तलिफ है एक दूसरे से। जैसी ही अलामात हैं वैसी ही पथरी है, वैसी ही इकसाम है, वैसे ही इनका इलाज है। तो गुर्दे की पथरी जिसे हम किडनी स्टोन कहते हैं, इसकी सिम्टम आपसे मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। इसकी अलामात जो हैं दोस्तों मुख्तलिफ हो सकती हैं। हमारे पास जो ज़्यादातर पेशेंट आते हैं वो दर्द की शिकायत से आते हैं, यानी उनको गुर्दे में जो है दर्द की तकलीफ़ महसूस होती है। जिनको गुर्दे में पथरी होती है या पेशाब के ज़रिए खून आ रहा होता है तो इस अलामत को हेमीचूलिया भी कहते हैं। अगर पथरी का साइज ज़्यादा होगा, पेशाब की नाली, ये इसकी लोकेशन भी डिपेंड करती है, गुर्दे के अंदर है कि गुर्दे के ओपनिंग पे है या पेशाब की नाली पे है, तो ये डिपेंड लोकेशन भी करती है। अगर पेशाब की नाली में है तो फिर वो इन्फेक्शन होगा जिसकी वजह से ब्लड आपके जो है यूरिन में आएगा। इस सिचुएशन को हम हेमीचूलिया कहते हैं। तो ये भी एक अलामत है। अगर इसका इलाज ना करवाएं तो दोस्तों एक स्टेज ऐसी आती है कि गुर्दे जो है वो फेल हो जाते हैं। तो इसलिए इलाज करवाना जो है वो बहुत ज़रूरी है। आप बस ये ज़हन में रखें कि इलाज करवाना सुन्नत नबवी भी है, तो साथ में आपको सवाब भी मिलेगा और आपका इलाज भी हो जाएगा। अगर कोई रिश्तेदार दोस्त को भी है तो आप उसको ये हमारा नुस्खा बताएं, इंशाल्लाह उसको ज़रूर अफाका होगा। गुर्दे की पथरी दोस्तों जो किडनी स्टोन है इसकी मुख्तलिफ इकसामात हैं। हमारे मुआशरे में जो ज़्यादातर पथरी होती है वो कैल्शियम ऑक्सालेट होती है और कैल्शियम फास्फेट की होती है, और इन रेयर केस के यूरिक एसिड के स्टोन भी हमारे जो है मुआशरे में पाए जाते हैं। ये तीन जो है मेजर कैटेगरी हैं, कैल्शियम ऑक्सालेट, कैल्शियम फास्फेट और यूरिक एसिड के स्टोन, ये हमारे मुआशरे में ज़्यादातर पाए जाते हैं और ये इसकी इकसाम है। अगर आपके गुर्दे मसाने में कैल्शियम ऑक्सालेट, कैल्शियम फास्फेट या यूरिक एसिड की अकामुलेशन ज़्यादा हो जाए, इसकी जमा होने की जो है कैपेसिटी बढ़ जाए, तो ये स्टोन की शक्ल इख्तियार कर लेता है, जिसकी वजह से गुर्दे में एक पथरी या मसाने में एक पथरी बन जाती है। तो जिसको हम जो है ना किडनी स्टोन कहते हैं, ये गुर्दे की पथरी आम कहा जाता है। इसका इलाज करवाना बहुत ज़रूरी है। अगर दोस्तों हम इसका इलाज नहीं करवाते तो हमारे गुर्दे फेल हो सकते हैं। इन्फेक्शन गुर्दों में, पेशाब की नाली में या आपके मसाने में पथरी की वजह से इन्फेक्शन हो जाता है, इसलिए बेहतर है कि इलाज करवाया जाए। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनमें पथरी बनती है और वो रिलीज़ होती रहती है ऑटोमेटिकली, और ये डिपेंड करता है कि किडनी स्टोन के साइज़ पे कि आपके जो किडनी स्टोन है या मसाने में जो पथरी है या गुर्दे में पथरी है उसका साइज़ कितना है। अगर आपके गुर्दे मसाने की पथरी का साइज़ 5 मिलीमीटर से कम है तो फिर इसके निकलने के चांस ज़्यादा होते हैं। जैसे जैसे साइज़ इंक्रीज़ होता जाएगा
تو اس کے نکلنے کے یعنی ریلیز ہونے کے ایکسپلشن آف سٹون جو ہے وہ آپ کا جو ہے نا وہ کم ہوتا جائے گا، کیونکہ سائز زیادہ ہوگا تو وہ نکلنے میں پریشانی آئے گی۔ دوستو آپ نے پریشان نہیں ہونا، انشاءاللہ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اگر آپ بیمار ہوتے ہیں تو شفا دینے والی اللہ کی ذات ہے، علاج کروائیں۔ دوستو نسخہ نوٹ کر لیں، آپ نے پنساری کی دکان پہ جانا ہے، آپ کو وہاں سے 5 تولہ کلونجی لینی ہے۔ 5 تولہ کلونجی بآسانی آپ کو مل جائے گی، اور ساتھ میں ایک سرکے کی بوتل لے لینی ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ کلونجی کو کسی کھرب میں ڈال لینا ہے چینی کے، یا کسی شیشے کے برتن میں، گلاس کے برتن میں کلونجی کو ڈال کے اس میں سرکہ ڈال دینا ہے۔ اتنا سرکہ ڈالنا ہے کہ وہ بآسانی اچھی طرح سے اس میں ڈپ ہو جائے، تو کچھ دن اس کو پڑا رہنے دیں۔ جب وہ اچھی طرح سرکے کو اس کلونجی ابزورب کر لے گی، اپنے اندر جذب کر لے گی، تو پھر آپ نے گرم پانی کے ساتھ، نیم گرم پانی ہو اس کے ساتھ آپ نے جو ہے یہ 15 دن استعمال کرنی ہے۔ صبح و شام کھانے کے بعد آپ نے 1 چمچ کلونجی جو ہے وہ لے لینی ہے نیم گرم پانی کے ساتھ، تو انشاءاللہ پیشاب کے ذریعے بآسانی ریت کے ذروں کی طرح بآسانی جو آپ کا کڈنی سٹون ہے یا آپ کے مثانے کے سٹون ہیں یہ بآسانی ریلیز ہو جائیں گے۔ تو دوسرا نسخہ میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ آپ نے پنساری کی دکان سے کالا مصبر لینا ہے، یہ بآسانی مل جائے گا آپ کو۔ کالا مصبر لینا ہے اور کسائی کے پاس جانا ہے۔ آپ نے گائے جب وہ ذبح کرے تو وہاں سے آپ نے گائے کا پتا لے لینا ہے۔ گائے کا پتا یاد رکھیے، پتا گائے کا ہونا چاہیے، نہ بھینس کا نہ بکری کا، یہ نہیں چلے گا، صرف گائے کا پتا ہونا چاہیے، نر ہو یا مادہ یہ ڈیپینڈ نہیں کرتا، ہونی گائے چاہیے۔ تو آپ نے گائے کا پتا لے لینا ہے اور کالا مصبر آپ نے لینا ہے 5 تولہ۔ آپ نے 5 تولہ کالا مصبر لے لینا ہے، آپ نے اس کو اچھی طرح سے صفوف بنا لینا ہے۔ جب آپ کا کالا مصبر اچھی طرح سے پس جائے، اس کا صفوف پاؤڈر بن جائے، تو آپ نے پتے کا جو پانی ہے وہ اسی برتن کے اندر نکال دینا ہے۔ پانی نکالنے کے بعد آپ نے اس کو رکھ دینا ہے۔ جب پانی اچھی طرح وہ ابزورب کرنا شروع کر دے تو آپ نے اس کی رگڑائی شروع کر دینی ہے۔ آپ نے اتنی رگڑائی کرنی ہے کہ وہ سارا جو پتے کا پانی ہے آپ کے کالے مصبر کے اندر اچھی طرح ابزورب ہو جائے، اس کا بالکل اچھے سے صفوف بن جائے۔ جب آپ کا پانی خشک ہو جائے، آپ کے کالے مصبر کا جو ہے صفوف اپنی واپسی اصل حالت میں آ جائے، تو دوستو آپ نے میڈیم سائز کے خالی کیپسول لے لینے ہیں، اور اس میں آپ نے اپنے جو مصبر کا صفوف ہے اس میں اچھے طریقے سے بھر لینا ہے۔ تو صفوف بھرنے کے بعد آپ نے 1 کیپسول روزانہ نیم گرم پانی کے ساتھ خوراک کھانا کھانے کے 1 گھنٹہ بعد نیم گرم پانی کے ساتھ آپ نے 1 کیپسول لے لینا ہے۔ تو انشاءاللہ 15 کیپسول آپ کے گردے مثانے کی جو پتھری ہے اس کو ریت کے ذروں کی طرح پیشاب کے راستے باہر نکال پھینکیں گے۔ تو چند کیپسول جو ہے وہ آپ کے گردے مثانے کے جو سٹون ہے، پتھری ہے، اس کے درد کو بھی انشاءاللہ ختم کر دیں گے، اور مکمل جو 15 کھانے کے بعد آپ کے جو ہے گردے مثانے کی پتھری یہ بالکل نہیں رہے گی۔ تو یہ نسخہ آپ صدقہ جاریہ سمجھ کے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں اگر کسی کو یہ گردہ مثانہ کی تکلیف ہے اس کو ضرور دیں۔ دوستو ہمارے چینل کا، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال ضرور رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔